अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। स्टूडेंट्स, आज हम सूरह नहल की दो निहायत अजीम आयात पढ़ेंगे जो कुरान की अजमत और अल्लाह के दीन का खुलासा पेश करती हैं। ये आयात हमें बताती हैं कि कुरान सिर्फ तिलावत की किताब नहीं बल्कि हमारी जिंदगी का मुकम्मल रास्ता है। सूरह नहल कुरान मजीद की 16वीं सूरत है। इसमें कुल आयात 128 हैं। ये सूरत ज्यादातर मक्का मुकरमा में नाजिल हुई, इसीलिए इसमें अकीदा तौहीद और आखरत पर ज्यादा जोर दिया गया है। इसे सूरह नाम भी कहा जाता है, यानी नेमतों वाली सूरत, क्योंकि इसमें अल्लाह की बेशुमार नेमतों का जिक्र है, जैसे जमीन, आसमान, जानवर, रिज्क, बारिश और इंसान की भलाई के लिए पैदा की गई हर चीज। सूरह नहल के मुंतखब आयात पढ़ने से पहले हम पसे मंजिर देखते हैं। जब आप पर कुरान नाजिल हुआ तो कुफार ने एतराज किया कि ये किताब आपने खुद बना ली है। अल्लाह ताला ने इन आयात के जरिए ये हकीकत वाज़ेह की है कि कुरान इंसान का बनाया हुआ कलाम नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से नाजिल की गई रोशनी, हदायत और रहमत है। ये वो किताब है जो हर मामले में रहनुमाई देती है और मुसलमानों के लिए कामयाबी की खुशखबरी है। इसी के साथ एक और अहम बात भी बयान की गई है कि क़यामत के दिन हर उम्मत पर एक गवाह खड़ा होगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत पर गवाह होंगे। इससे हमें आपकी जिम्मेदारी और हमारे लिए इनकी तालीमात की अहमियत का अंदाजा होता है। फिर अल्लाह ताला ने एक ऐसा हुक्म दिया जो दीन की रूह समझा जाता है: इंसाफ कायम करना, नेकी और भलाई करना, रिश्तेदारों को इनका हक देना और साथ ही फहाशी, बुराई और जुल्म से बचना। ये हुक्म इतना मुकम्मल और जामे है कि अगर कोई मुसलमान सिर्फ इसी पर अमल कर ले तो दुनिया भी संवर जाए और आखिरत भी कामयाब हो जाए। आयत नंबर 89। बच्चों, चूंकि हमारी ये दो आयात लंबी हैं, इसीलिए मैंने इसके हिस्से बना दिए हैं ताकि आप लोगों को याद करने में आसानी रहे। हिस्सा नंबर 1, गवाही का मंजिर। व यौम नबासु फी कुल्ली उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफुसिहिम। व यौमा, वा और यौमा दिन, व यौमा और जिस दिन, नबासु हम उठाएंगे, फी में, कुल्ली हर, उम्मतिन उम्मत से, शहीदन गवाह, अलैहिम उन पर, मिन अनफुसिहिम उन्हीं में से। व यौम नबासु फी कुल्ली उम्मतिन शहीदन अलैहिम मिन अनफुसिहिम। और याद करो वो दिन जब हम हर उम्मत में से इन्हीं में से एक गवाह उठाएंगे जो इनके आमाल पर गवाही देगा। आयत नंबर 89, हिस्सा नंबर 2, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही। वजिना बिका शहीदन अला हाउलाई। वजिना, वा और जिना हम लाएंगे, बिका आपको, शहीदन गवाह बनाकर, अला पर, हाउलाई उन लोगों पर, अला हाउलाई उन लोगों पर। वजिना बिका शहीदन अला हाउलाई, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको उन लोगों पर गवाह बनाकर लाएंगे। यानी हर नबी अपनी उम्मत पर गवाही देगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी उम्मत के लोग गवाही देंगे कि अंबिया सच्चे थे और उन्होंने अल्लाह का पैगाम पूरी तरह पहुंचा दिया था। आयत नंबर 89, हिस्सा नंबर 3, कुरान का तारुफ। वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शैइन व हुदन व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन। वनज़्ज़लना, वा और नज़्ज़ल नाजिल की, ना हमने, वनज़्ज़लना और नाजिल की हमने, अलैका आप पर, अलकिताबा किताब, तिबयानन बयान करने वाली, लिकुल्ली हर, शैइन चीज, लिकुल्ली शैइन हर चीज को, वहुदन वा और हुदन हदायत, व रहमा और रहमत, व बुशरा और खुशखबरी है, लिल मुस्लिमीन मुसलमानों के लिए। वनज़्ज़लना अलैकल किताब तिबयानन लिकुल्लि शैइन व हुदन व रहमतन व बुशरा लिल मुस्लिमीन। और हमने आप पर ये किताब नाजिल की है जो हर चीज को वाज़ेह करने वाली है। ये मुसलमानों के लिए हदायत
رحمت اور خوشخبری ہے۔ الکتاب، کتاب سے مراد اللہ کی کتاب اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث ہیں۔ اپنی احادیث کو بھی اللہ کے رسول نے کتاب اللہ کہا ہے۔ لکل شیئن، ہر چیز، ہر چیز کا مطلب ہے وہ خبریں جو ماضی اور مستقبل کے بارے میں ہیں اور جن کا جاننا بہت ضروری ہے۔ اسی طرح حلال و حرام کی تفصیلات اور وہ باتیں جو دین اور دنیا اور انسان کی زندگی کے لیے ضروری ہیں، یہ سب باتیں قرآن و حدیث میں واضح کر دی ہیں۔ آیت نمبر 89، وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنفُسِهِمْ، اور جس دن ہم ہر امت میں انہی میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے۔ وَجِئْنَا بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم آپ کو ان سب پر گواہ لائیں گے۔ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، اور ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کی، تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، جو ہر چیز کو واضح کرنے والی ہے۔ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ، اور ہدایت، رحمت اور مسلمانوں کے لیے خوشخبری ہے۔ آیت نمبر 90، حصہ نمبر 1، بھلائی کا حکم۔ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى، ان اللہ، انا بے شک اللہ، اللہ، یأمر وہ حکم دیتا ہے، بالعدل انصاف کا، و اور الاحسان احسان کا، و اور ایتاء دینے کا، ذی القربى رشتہ داروں کو۔ ان اللہ یأمر بالعدل، بے شک اللہ حکم دیتا ہے انصاف کا۔ عدل کا مطلب ہے انصاف کرنا، یعنی اپنے ہو یا غیر سب کے ساتھ برابری رکھنا، دشمنی، ضد، محبت یا رشتہ داری کی وجہ سے انصاف میں کمی نہ کی جائے۔ والاحسان، اور احسان، احسان کے ایک تو معنی حسن سلوک، عفو درگزر اور معاف کرنا ہے، اور دوسرے معنی تفضل ہے، یعنی حق سے بڑھ کر دینا اور فرض سے زیادہ عمل کرنا۔ مثلا کسی کام کی مزدوری اگر 100 روپے طے ہے لیکن دیتے وقت 10-20 روپے زیادہ دے دینا، طے شدہ 100 روپے کی ادائیگی حق ہے اور یہ عدل ہے، مزید اس کے اوپر 10-20 روپے یہ احسان ہے۔ عدل سے بھی معاشرے میں امن قائم ہوتا ہے، لیکن احسان سے مزید خوشگواری اور اپنائیت پیدا ہوتی ہے۔ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى، اور رشتہ داروں کو دینے کا، رشتہ داروں کا حق ادا کرنا یعنی ان کی امداد کرنا، ان کی مدد کرنا۔ اسے حدیث میں صلہ رحمی کہا گیا ہے، اور اس کی نہایت تاکید احادیث میں بھی بیان کی گئی۔ آیت نمبر 90، حصہ نمبر 2، برائی سے روکنا اور نصیحت۔ وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ۔ وَيَنْهَى، وا اور ینہا وہ روکتا ہے، ان سے، فحشائی بے حیائی، عن الفحشائی بے حیائی سے، والمنکر اور برائی سے، وا اور بغی ظلم سے، یعظ وہ نصیحت کرتا ہے، کم تم کو، لعلکم تاکہ تم، تذکرون نصیحت حاصل کرو۔ وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ، اور وہ منع کرتا ہے بے حیائی سے۔ فحشائی سے مراد بے حیائی کے کام ہیں۔ آج کل بے حیائی اتنی عام ہو گئی ہے کہ اسے تہذیب، ترقی، آرٹ یا تفریح کا نام دے دیا گیا ہے، مگر صرف خوبصورت نام رکھنے سے حقیقت نہیں بدلتی۔ شریعت اسلامیہ نے زنا، ناچ گانا اور بے پردگی، فیشن پرستی، مرد و عورت کا آزادانہ میل جول اور مخلوط معاشرت جیسی باتوں کو بے حیائی ہی کہا ہے، چاہے ان کے لیے کوئی بھی اچھا نام رکھ دیا جائے۔ والمنکر والبغی، برائی سے اور ظلم و زیادتی سے۔ منکر ہر وہ کام ہے جسے شریعت نے ناجائز کہا ہے، اور بغی کا مطلب ہے ظلم و زیادتی کا ارتکاب۔ ایک حدیث میں بتایا گیا ہے کہ قطع رحمی اور بغی یہ دونوں جرم اللہ کو اتنے ناپسند ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخرت کے علاوہ دنیا میں بھی ان کی فوری سزا کا امکان غالب رہتا ہے۔ یعظکم لعلکم تذکرون، اور وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ آیت نمبر 90، بچوں اس آیت کو مکمل پڑھتے ہیں۔ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى، بے شک اللہ حکم دیتا ہے انصاف کا، بھلائی کرنے کا اور رشتہ داروں کو دینے کا۔ وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ، اور وہ روکتا ہے بے حیائی سے، وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ برے کام سے اور ظلم سے، یعظکم لعلکم تذکرون وہ خود نصیحتیں کر رہا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔
स्टूडेंट्स, इन आयात से हमें ये सबक मिलता है कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की तरफ से आखिरी और कामिल हदायत है। ये लोगों के लिए रोशनी, दलील, हदायत और रहमत है। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि अदल व इंसाफ कायम करो, नेकी और भलाई फैलाओ और रिश्तेदारों का ख्याल रखो। साथ ही तीन चीजों से मना भी किया है: बेहयाई, बुरे काम और ज्यादती। ये सब बताता है कि इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, जो इंसान की जिंदगी को बेहतरीन और पाकीज़ा बना देता है। एक हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, बेशक आदिल लोग अल्लाह के नजदीक नूर की मीनारों पर होंगे, जो अपनी हुक्मरानी, अपने घर वालों और जिन चीजों का वो जिम्मेदार है, इनमें इंसाफ करते हैं। स्टूडेंट्स, हमें चाहिए कि इन आयात पर गौर करके अपनी जिंदगी को कुरान के मुताबिक ढालें, अदल कायम करें, नेकी को आम करें और दूसरों के साथ भलाई करें। जो बुराई, जुल्म और बेहयाई से बच जाएगा, वो दुनिया और आखिरत में कामयाब होगा। कुरान की हदायत पर अमल करना ही असल कामयाबी है। अल्लाह ताला हमें कुरान से हदायत और अमल की तौफीक अता फरमाए। मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।